अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम पढ़ रहे हैं फ़ज़ाइल कुरान से। तो आइए सुनते हैं हदीस मुबारक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी कैसी थी और सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम अजमईन की ज़िंदगी कैसी थी। आइए ख़ुद भी सुनते हैं और दूसरों तक पहुंचाने की नीयत रखते हैं और इंशाअल्लाह ख़ुद भी अमल करेंगे और इंशाअल्लाह दूसरों तक भी पहुंचाने का अमल लाजमी करेंगे, ख़ुद भी इस पर अमल करेंगे। तो आइए पहली हदीस मुबारक पढ़ते हैं। तो सबसे पहले दुरूद शरीफ पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। हज़रत इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद मनक़ूल है कि हसद दो शख्सों के सिवा किसी पर जायज़ नहीं। एक वो जिसका हक़ ताला शानहू ने कुरान शरीफ की तिलावत अता फ़रमाई और वो दिन रात उसमें मशगूल रहता है। दूसरे वो जिसको हक़ ताला सुब्हानहू ने माल की कसरत अता फ़रमाई और वह दिन रात इसको खर्च करता रहता है। दोबारा सुनते हैं। इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह इरशाद मनक़ूल है कि हसद दो शख्सों के सिवा किसी पर जायज़ नहीं। एक वो जिसका हक़ ताला शानहू ने कुरान शरीफ की तिलावत अता फ़रमाई और वह दिन रात उसमें मशगूल रहता है। दूसरा वो जिसको हक़ ताला सुब्हानहू ने माल की कसरत अता फ़रमाई और वह दिन रात उसको खर्च करता रहता है। तो अल्लाह के रास्ते में ख़र्च करने की भी बहुत बड़ी ताक़ीद है और इसके नफ़े भी बहुत ज़्यादा हैं, जो कि दुनिया में भी नफ़ा मिलता है और आखिरत में भी इसका अजर सवाब और नफ़ा मिलेगा इंशाअल्लाह। ये इरशाद नकल किया है कि जो मोमिन कुरान शरीफ पढ़ता है उसकी मिसाल तरंज की सी है, उसकी खुशबू भी उम्दा होती है और मज़ा भी लजीज़। और जो मोमिन कुरान शरीफ ना पढ़े उसकी मिसाल खजूर की सी है कि खुशबू कुछ नहीं मगर मज़ा शीरीं होता है। और जो मुनाफिक कुरान शरीफ नहीं पढ़ता उसकी मिसाल हंजल के फल की सी है, मज़ा कड़वा और खुशबू कुछ नहीं। जो मुनाफिक कुरान शरीफ पढ़ता है उसकी मिसाल खुशबूदार फूल की सी है कि खुशबू उम्दा और मज़ा कड़वा होता है। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद नकल करते हैं कि हक़ ताला शानहू इस किताब यानी कुरान पाक की वजह से कितने ही लोगों को बुलंद मर्तबा गिरता है और कितने ही लोगों को पस्त व ज़लील करता है। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद नकल करते हैं कि हक़ ताला शानहू इस किताब यानी कुरान पाक की वजह से कितने ही लोगों को बुलंद मर्तबा करता है कि वो कितने ही लोगों को पस्त व ज़लील करता है। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नकल करते हैं कि तीन चीज़ें क़यामत के दिन अर्श के नीचे होंगी। एक कलाम पाक के झगड़ेगा के बंदों से कुरान पाक के लिए ज़ाहिर है और बातन दूसरी चीज़ अमानत है। और तीसरी रिश्तेदारी जो कि पुकारेगी, जिस शख्स ने मुझको जोड़ा अल्लाह उसको अपनी रहमत से मिलावे और जिसने मुझको तोड़ा अल्लाह अपनी रहमत से उसको जुदा करे। तो कुरान मजीद की सबसे पहले जो है ना हम लोग ये कोशिश करनी चाहिए कि सुबह उठें कुरान मजीद की तिलावत करें। तो इसके लिए मुझे भी ये कोशिश करनी चाहिए, आप सबको भी इसकी कोशिश करनी चाहिए। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद नकल किया है कि कुरान शरीफ को सीखो फिर उसको पढ़ो, इसलिए कि जो शख्स कुरान शरीफ सीखता है और पढ़ता है और तहज्जुद में उसको पढ़ता रहता है उसकी मिसाल इस थैली की सी है जो मुश्क से भरी हुई हो कि उसको खुशबू तमाम मकान में फैलती है।
اور جس شخص نے سیکھا اور پھر سو گیا، اس کی مثال اس مشک کی تھیلی سی ہے جس کا منہ بند کر دیا گیا ہو۔ یعنی جس شخص نے قرآن پاک پڑھا اور اس کی خبر گیری کی اور راتوں کو نماز میں تلاوت کی، اس کی مثال اس مشک دان کی سی ہے کہ جو کھلا ہوا ہو کہ اس کی خوشبو سے تمام مکان مہکتا ہے۔ اسی طرح اس حفظ کی تلاوت سے تمام مکان انوار و برکات سے معمور رہتا ہے، اور اگر وہ حافظ سو جاوے یا غفلت کی وجہ سے نہ پڑھ سکے، تب بھی اس کے قلب میں جو کلام پاک کی برکات سے محروم رہے گا، لیکن اس کا قلب تو بہرحال اس مشک کو اپنے اندر لیے ہوئے ہے۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد نقل کیا ہے کہ جس شخص کے قلب میں قرآن شریف کا کوئی حصہ بھی محفوظ نہیں، وہ بے منزلہ ویران گھر کی طرح ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد نقل کیا ہے کہ جس شخص کے قلب میں قرآن شریف کا کوئی حصہ بھی محفوظ نہیں، وہ بے منزلہ ویران گھر کی طرح ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد نقل کیا ہے کہ نماز میں قرآن شریف کی تلاوت بغیر نماز کی تلاوت سے افضل ہے، اور بغیر نماز کی تلاوت تسبیح و تکبیر سے افضل ہے، اور تسبیح صدقہ ہے افضل ہے، اور صدقہ روزہ سے افضل ہے، اور روزہ بچاؤ ہے آگ سے۔ تو اللہ پاک ہم سب کو اس نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جتنے بھی بھائی سن رہے ہیں سارے کمنٹس میں آمین ضرور لکھیں، انشاءاللہ آپ کو بھی فائدہ ہوگا اور ہمیں بھی فائدہ ہوگا۔ ایک آخری حدیث پڑھتے ہیں، اس کے بعد انشاءاللہ آپ کو نئی ویڈیو میں فضائل جو نئے ہیں انشاءاللہ وہ آپ کو سنیں گے۔ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد نقل کرتے ہیں کہ 3 آدمی ایسے ہیں جن کو قیامت کا خوف دامن گیر نہ ہوگا، ان کو حساب و کتاب دینا پڑے گا، اتنے مخلوق اپنے حساب و کتاب سے فارغ ہو وہ مشق کے ٹیلوں پر سیر و تفریح کریں گے۔ ایک وہ شخص جس نے اللہ کے واسطے قرآن شریف پڑھا اور امامت کی، اسی طرح کے مقتدی سے راضی رہے۔ دوسرا وہ شخص جو لوگوں کو نماز کے لیے بلاتا ہو صرف اللہ کے واسطے۔ تیسرا وہ شخص جو اپنے مالک سے بھی اچھا معاملہ رکھے اور اپنے ماتحتوں سے بھی۔ قیامت کی سختی، اس کی دہشت، اس کا خوف، اس کی مصیبتیں اور تکالیف ایسی نہیں کہ ہر کسی مسلمان کا دل اس سے خالی ہو یا بے خبر ہو۔ اس دن میں کسی بات کی وجہ سے بے فکری نصیب ہو جاوے، یہ بھی لاکھوں نعمتوں سے بڑھ کر اور کروڑوں راحتوں سے منتعمم ہے کہ پھر اس کے ساتھ اگر تفریح و تنم بھی نصیب ہو جاوے تو خوش نصیب اور اس شخص کے جس کے یہ میسر ہو، اور بربادی و خسران ہے ان بے حصوں کے لیے جو ان کو لغو و بغار اور اضاعت اور وقت سمجھے۔ معجم کبیر میں اس حدیث شریف کے شروع میں روایت کرنے والے صحابی ابن عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ سے نقل کیا گیا ہے کہ اگر میں نے اس حدیث کو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک مرتبہ غرض 7 مرتبہ یہ لفظ کہا، یعنی اگر 7 مرتبہ نہ سنا ہوتا کبھی نقل نہ کرتا۔ تو صحابہ کرام وہ ہیں جنہوں نے اللہ کے نبی کو براہ راست دیکھا ہے، تو جو اللہ کے نبی کی بات کو ہر روز سنتے ہیں، مثال کے طور پر پہلے سنتے تھے، ان کے ساتھ بیٹھتے تھے، اب وہی صحابی ابن عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ نقل کرتے ہیں، جو بات اپنے کانوں سے سنی وہی حدیث میں بیان کر دی۔ تو احادیث کا ہمیں جو ہے نا احترام کرنا چاہیے۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ احادیث وغیرہ کو
کچھ نہ کچھ کہتے رہتے ہیں، لیکن یہ ان کا جو ہے نا غلط فہمی ہے۔ احادیث ایک ایسی مبارک چیز ہے جو اللہ کے نبی کے منہ سے نکلی ہوئی بات کو احادیث کہا جاتا ہے، تو یہ احادیث کبھی جھوٹی نہیں ہو سکتی۔ میرا اور آپ کا یقین ہے، تو اللہ پاک کے فضل اور کرم سے انشاءاللہ ہم آپ کو اگلی ویڈیو میں ملیں گے ایک نئی احادیث کے ساتھ اور ایک نئے علم کے ساتھ انشاءاللہ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔